बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन और नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर इजहार अहमद गुलजार। सामीन, प्रोग्राम है यादगारे ज़माना लोग। मेरा साथ दे रहे हैं इस वक्त मेरे प्रोड्यूसर नासिर राजपूत। और सामीन, यह प्रोग्राम यादगारे ज़माना लोग, इसमें हम वतन अजीज के उन यादगारे ज़माना लोगों को सलामी अकीदत पेश करते हैं, उन नाबगए रूज शख्सियात को सलामी अकीदत पेश करते हैं जिन्होंने जिंदगी के किसी भी शोबा में कारहाय नमाया सर अंजाम दिए होते हैं। आज के इस प्रोग्राम में भी ऐसी ही शख्सियत का हमने इंतखाब किया है जिनका काम और जिनका फन अपनी मिसाल आप है। मेरी मुराद है वतन अजीज के नामवर माहिर तालीम, नामवर मुहक्कक, नक्काद, अफसाना नगार और दानिश्वर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान। उर्दू अदब में जदीदियत के काफिला सालारों में एक नाम डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान का भी है, जिन्होंने अपनी जिंदगी में बेहतरीन अफसाना नगारी और तनकीद व तहकीक से उर्दू अदब के दामन को मालामाल किया। ऐसे अदीब जिसने तन्हाई, खामोशी, खुददारी और अनानियत को जबान दी, उनके फन की अजमत बयान करना मेरी बसात नहीं, लेकिन मेरी यह अदना सी कोशिश है। आलमी शोहरत के हामिल उर्दू ज़बान व अदब के नामवर उस्ताद, मुस्तनद मुहक्कक, ज़ीरक नक्काद, ममताज दानिश्वर और यगाना रोजगार फाजिल अदीब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान इल्म अदब का आफ्ताब जहां ताब, जो 17 अक्टूबर 1948 में राना अमीर उद्दीन खान के घर लायलपुर फैसलाबाद पाकिस्तान में तुलू हुआ। दिलों को मुसख्खर करने वाले इस अजीम उस्ताद ने उर्दू तहकीक व तनकीद की सरवत में जो इजाफा किया, वो तारीख़ अदब में आब ज़र से लिखा जाएगा। डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान एक कसीर जिहाद, फ़आल और मुतहर्रक इल्मी व अदबी शख्सियत का नाम है। उन्होंने उर्दू अदब की मुख्तलिफ असनाब में तबा आजमाई की है, बिलखसूस अफसाने में बहुत मकबूलियत हासिल की। उनकी शख्सियत और अदबी खिदमत इस बात की मुतकाजी है कि उनको हदिया तबरीक पेश किया जाए। डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान 17 अक्टूबर 1948 को लायलपुर फैसलाबाद में रेलवे स्टेशन के करीब एक सरकारी क्वार्टर में मोहम्मद उमरुद्दीन खान के घर पैदा हुए। अपने एक इंटरव्यू में वो बयान करते हैं कि मेरी पैदाइश लायलपुर फैसलाबाद में 17 अक्टूबर 1948 को हुई। जहां मेरी पैदाइश हुई वो कोई मोहल्ला तो नहीं था, शहर के साथ ही रेलवे कॉलोनी थी। वालिद चूंकि रेलवे में मुलाजिम थे, उन्हें एक क्वार्टर मुयस्सर था, उसी क्वार्टर में मेरी पैदाइश हुई। डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान ने एचिसन लाहौर कॉलेज लाहौर में एक तवील अरसा तदरीसी खिदमत सर अंजाम दी। रिटायरमेंट के बाद आप पंजाब की चंद मारूफ यूनिवर्सिटियों से मुंसलिक हो गए, जिनमें पंजाब यूनिवर्सिटी, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी, लाहौर गैरिजन यूनिवर्सिटी, लीड्स यूनिवर्सिटी, एजुकेशन यूनिवर्सिटी और लाहौर गैरिजन यूनिवर्सिटी शामिल हैं। आपके शागिर्दान की एक कसीर तादाद मुल्क के तूल अर्ज में फैली हुई है। डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान ने फरोगे तालीम के सिलसिले में जो फ़कीदुल मिसाल जुद्दोजहद की, वो तारीख के औराक में अब ज़र से लिखने के काबिल है। डॉक्टर मोहम्मद आलिम खान को कुदरत कामला की तरफ से ज़ौक़ सलीम से मुतमत्ता किया है। किताबों से उनकी मोहब्बत उनके ज़ौक़ सलीम की मज़हर है। उनके ज़ाती कुतुब खाने में हज़ारों की तादाद में नादिर व नायाब कुतुब मौजूद हैं। पंजाबी ज़बानों अदब के सूफ़ी शुअरा का कलाम
ڈاکٹر محمد عالم خان کو بہت پسند ہے۔ پاکستان کی مختلف علاقائی زبانوں کے عظیم شعراء اور کلاسیکی شعراء کو انہوں نے بڑی دلچسپی سے مطالعہ کیا ہوا ہے۔ ڈاکٹر محمد عالم خان کا نام ان کے والد کے مرشد نے تجویز کیا تھا۔ اس سلسلے میں ڈاکٹر محمد عالم خان کا کہنا ہے کہ میرے والد چونکہ خود پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن انہیں ایک بزرگ سے بہت لگاؤ تھا۔ وہ بزرگ اکثر ہمارے گھر آیا کرتے تھے۔ میری پیدائش کے دن بھی وہ وہاں ہی مقیم تھے، اس لیے انہوں نے میرا نام تجویز کیا۔ ڈاکٹر محمد عالم خان اپنے خاندان کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ مجھے کچھ زیادہ یاد نہیں کیونکہ میں نے ان کے ساتھ وقت نہیں گزارا، اس لیے مجھے کچھ زیادہ میں نہیں جانتا۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے پہلے دن سے ہی اپنے خاندان میں کوئی دلچسپی نہ تھی، اس لیے میں خاندانی مسائل سے دور دور رہا۔ ایک بات عیاں ہے کہ ان کا خاندان ایک متوسط اور خوشحال گھرانہ تھا جس میں میری پیدائش ہوئی۔ ڈاکٹر محمد عالم خان کے والد گرامی سادہ لوح اور باروب شخص تھے۔ ان کے والد تصوف پسند انسان تھے کیونکہ وہ شروع سے ہی درویش طبیعت کے مالک تھے۔ ان کے والد صاحب کا رہن سہن درویشوں جیسا تھا۔ محمد عالم خان جب ذرا بڑے ہوئے تو ان کے والد نے بوجہ خرابی صحت ریلوے سے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی اور ساتھ ہی وہ آبادی جو کوارٹروں میں رہتی تھی اٹھا دی گئی اور لوگوں کو مختلف مقامات پر اس کے متبادل گھر دے دیے گئے۔ جو گھر انہیں ملا وہ پیپلز کالونی نمبر 2 میں تھا۔ تو وہاں مقامی اسکول میں انہوں نے پرائمری تک تعلیم حاصل کی۔ پرائمری کے بعد کی تعلیم کے لیے مسلم ہائی اسکول طارق آباد میں داخلہ دلوایا گیا اور میٹرک تک کی تعلیم وہاں سے حاصل کی۔ اسکول میں ان کی سرگرمیاں بدلتی گئیں اور آہستہ آہستہ ادب سے لگاؤ ہونے لگا۔ بالآخر اسکول کی بزم ادب کے سیکرٹری مقرر ہوئے اور اسی وجہ اسکول نمایاں مقام ملنے لگا۔ فن تقریر کچھ قدرت کی طرف سے تھا، باقی ماندہ انہوں نے اپنی ذاتی کاوشوں سے بہتر کیا۔ میٹرک کرنے کے بعد انٹرمیڈیٹ تعلیم گورنمنٹ کالج سمن آباد فیصل آباد سے حاصل کی۔ کالج میں ادبی سرگرمیاں جاری رہیں۔ کالج کے الیکشن میں جوائنٹ سیکرٹری منتخب ہوئے۔ بی اے کی تعلیم کے لیے گورنمنٹ ڈگری کالج دھوبی گھاٹ میں داخلہ لیا اور ادب کے ساتھ ساتھ سیاست میں بھی دلچسپی لینے لگے اور کالج کی ایک سیاسی تنظیم NFF نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن جو کہ بائیں بازو کا سیاسی ورکر ہوتا تھا۔ دوران تعلیم انقلابی لوگوں سے رابطے تیز ہوتے گئے۔ بی اے کی ڈگری کلاس تھی، یعنی جوانی میں قدم رکھ چکے تھے، اس لیے اب شہر آنے جانے لگ گئے۔ شہر میں نئے نئے لوگوں سے ملاقاتیں ہونے لگیں۔ رات گئے گھر واپس آتے اور اکثر رات کو دیر سے آنے کی وجہ سے گھر کا دروازہ ہی نہیں کھلتا تھا اور رات باہری گزارنی پڑتی۔ ڈاکٹر محمد عالم خان کی خاموش طبیعت کی وجہ سے ان کے محلے دار ان کو نہیں جانتے تھے۔ سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے باعث خاص طور پر بائیں بازو کی جماعت سے تعلق ہونے کی وجہ سے انہیں چند ایک دفعہ قید و بند کی صحبتیں بھی برداشت کرنا پڑیں۔ پہلی دفعہ جب پولیس نے ان کے گھر چھاپا مارا تو اہل خانہ حیران تھے کہ یہ کیا معاملہ ہے، لیکن اہل خانہ کو بھی بعد میں معلوم ہوا کہ محمد عالم خان سیاسی سرگرمیوں میں مبتلا ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ گھر یا محلے میں بہت کم لوگ مجھے جانتے تھے اور زیادہ تر وقت میرا شہر میں گزرتا تھا جس کی وجہ سے مجھے محلے میں لوگ نہیں پہچانتے تھے۔ لوگوں کو میری پہچان تب ہوئی جب 2-3 دفعہ مجھے گھر سے آ کر گرفتار کیا گیا۔ بی اے کا امتحان پاس کرنے کے بعد محمد عالم خان کا ارادہ انگریزی ادبیات میں ایم اے کرنے کا تھا، لیکن ساتھ ہی ذہنی کشمکش کا شکار تھے کہ ایم اے انگریزی میں کیا جائے یا اردو میں۔ یہ مرحلہ اپنے ایک استاد سے 2-4 سوالات کے ذریعے حل کیا اور ان کے مشورے پر انگریزی کے بجائے اردو ادبیات میں ایم اے کرنے کا فیصلہ کیا اور اورینٹل کالج پنجاب یونیورسٹی لاہور میں داخلہ لے لیا، مگر سیاسی سرگرمیوں کی وجہ سے امتحان پرائیویٹ دیا اور پاس کر لیا۔ ایم اے اردو ادبیات کے بعد محمد عالم خان نے معاشی مسائل کی وجہ سے مختلف کام کیے۔
मुख्तलिफ अखबारात और रसायल, टीवी और रेडियो से मुंसलिक रहे। नवाए वक्त अखबार में 1 साल तक कामयाब सहाफत की, लेकिन जो मेरी जिंदगी का मकसद था वो अपने आप को टीचिंग से वाबस्ता करना था। तो छोटे मोटे स्कूल्स और कॉलेज में नौकरी करते रहे, मगर कदम कहीं भी न जम सके। बिलाखिर एचिसन कॉलेज मुश्किल तौर पर ज्वाइन कर लिया। इस तरह मुआशी मसला मुकम्मल तौर पर हल हो गया। जब मुआशियत की फिक्र न रही तो उन्होंने अपने दरीना ख्वाब यानी PhD करने का इरादा कर लिया। ये जमाना उनके लिए बहुत कठिन साबित हुआ। एक तरफ एचिसन जैसा सख्त नज़्म ज़ब्त वाला तालीमी इदारा और दूसरी तरफ PhD था, लिहाजा दोनों एक साथ चलाना मुश्किल काम था। इस सिलसिले में डॉक्टर मोहम्मद आलम खान कहते हैं, यूं तो PhD बजाते खुद एक मुश्किल मरहला है, लेकिन जब एचिसन कॉलेज जैसे इदारे में मुलाजमत भी हो तो खौफनाक सूरत हाल हो जाती है। PhD करना मेरे लिए किसी तरह भी आसान न था, क्योंकि कॉलेज दिन में 3 दफा जाना पड़ता था। मुझे कॉलेज से पहली दफा वक्फा 4 बजे मिलता था और 4 बजे ही लाइब्रेरी के बंद होने का वक्त होता था। मैं तेजी से मोटरसाइकिल पर किसी भी तरह लाइब्रेरी पहुंचता और लाइब्रेरियन की मेहनत समाजित करके थोड़ा वक्त मांगता और किताबों पर निशान लगाकर लाइब्रेरी के एक मुलाजिम को पैसे देता और अगले दिन वो मुझे इन निशान ज़दा औराक की फोटोकॉपी मुहैया करता और फौरन वापस एचिसन कॉलेज पहुंचता। मोहम्मद आलम खान ने बावजूद हजार मुश्किल उर्दू अफसाने में रोमानी रुझानात के अनवान से तहकीकी मकाला लिखकर पंजाब यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। मोहम्मद आलम खान के मशागल वक्त के साथ साथ बदलते रहे। बचपन में उनका महबूब तरीन मशगला खाना बदोशों की झुग्गियों में जाकर बैठना था। फिर बाद में प्राइमरी, मैट्रिक और कॉलेज उनके मशागल बतदरीज बदलते रहे। उनके खास मशागल में से चंद ये हैं। महफिलबाजी मोहम्मद आलम खान के यहाँ एक ऐसा मशगला है, और ये मशगला ऐसा है कि रोज़े अव्वल से ही आज तक जूं का तू है। उनकी जिंदगी में दोस्तों और उनकी बातों के सिवा कुछ और नहीं होता। जवानी में तो खैर आधी रात तक दोस्तों की महाफल से लुत्फ अंदोज होते थे। कहवा खाने, थड़े, होटल और घर उनकी महफिल के ठिकाने हैं, और वो पीपल्स पार्टी के खैर खा होते हुए भी इंकलाब की बातें किया करते थे। डॉक्टर मोहम्मद आलम खान की सबसे बड़ी खूबी यह है कि वो एक दरवेश सिफ्त इंसान है जिनकी मिसाल बहुत कम मिलती है। आज डॉक्टर मोहम्मद आलम खान को आम इंसान समझते हैं, लेकिन हकीकत में वो आम इंसान नहीं है। वो खास और वाकई नायाब शख्स हैं। डॉक्टर मोहम्मद आलम खान की सबसे बड़ी खूबी और सबसे बड़ी खामी अदब से उनकी कमिटमेंट है। किसी शख्स की अदब से कमिटमेंट को अक्सर मुतफिका तौर से खूबी करार दिया जाता है, लेकिन अदब की रबा सदी का सफर हमारे सामने है। हमारी आंखों ने जो मनाज़िर देखे वो लायक तहसीन वसद आफरीन हैं। डॉक्टर मोहम्मद आलम खान का मसला यह है कि वो घर से आदर्श की जो गठड़ी उठाकर चले थे उसे अपने आप से जुदा करने के लिए तैयार नहीं है। वो धूप के सफर की अजियतों को खातिर में नहीं लाते। मोहम्मद आलम खान अपने हम सफरों को देखते हैं जो लम्हा बिलम्हा पनागाहों को बदलते रहते हैं, मगर वो अपने जज्बों, सोचों और असूलों के साथ महविज सफर हैं। डॉक्टर मोहम्मद आलम खान ने जिंदगी के लिए, अदब के लिए और सियासत के लिए तवील जदोजहद की है, जो उनकी शब रोज का सफरनामा है। जिंदगी के बाद मरहलों पर डॉक्टर मोहम्मद आलम खान की शिकस्त फतह से ज्यादा बुलंद मर्तबा है। वो समझौतों से पुल नहीं बनाते, बल्कि अपने समुद्र के सफर के लिए अपनी कश्ती खुद बनाते हैं। वो जिंदगी की तलख हकीकतों को कबूल करना जानते हैं, इसलिए वो खुसरवाने वक्त के करीब से बेनियाजाना गुजर जाते हैं। डॉक्टर मोहम्मद आलम खान की जिंदगी के बहुत ही कीमती वसाइल अदब और सियासत के लिए सर्फ हुए हैं। वो दोनों सलाहियतों को जिंदगी की बरतर कदरों की परवरिश के लिए बेयक वक्त जरूरी समझते हैं। दार हकीकत वो अदब जिंदगी और सियासत के जावियों से तकोन बनाकर
زمین کو زرنگار دیکھنا چاہتے ہیں۔ محمد عالم خان کے نزدیک انسان اور عظمت انسان زندگی پر قربان ہو چکی ہے۔ ڈاکٹر محمد عالم خان دوسروں کے لیے آسانیاں تلاش کرتے کرتے بعض اوقات خود کو مشکلوں میں ڈال دیتے۔ ان کی زندگی اسی کشمکش میں گزری، کبھی سوز و ساز رومی، کبھی پیچ و تاب رازی۔ اس کے باوجود ان کے چہرے پر کبھی گرد و ملال کسی نے نہ دیکھی۔ ڈاکٹر محمد عالم خان اپنے گھر سے اس ٹرنک میں سامان کے علاوہ جو حوصلہ لے کر چلے تھے، جس نے لاہور کے کاروباری رویوں اور دن رات کی دوڑ دھوپ میں ان کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ لاہور میں آ کر سب سے پہلا مرحلہ تو ٹھکانے کا تھا۔ یہ مرحلہ اتنا آسان نہیں تھا، لہذا ان کے ارادے کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ان جیسا انسان اپنے ہی نظریاتی مخالفوں کے ساتھ رہنے پر مجبور ہو گئے۔ ان کے لیے یہ ایک بڑا کربناک مرحلہ تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تلاش معاش کے لیے ادھر ادھر پاؤں مارتے رہے اور اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے چھوٹی چھوٹی ملازمتیں بھی کرتے رہے۔ کبھی صحافت کرتے، کبھی سکرپٹ لکھتے، بچوں کی نظمیں لکھتے، مضمون نویسی کرتے۔ انہوں نے الفاظ کو اپنا بنیادی ذریعہ معاش بنایا۔ کبھی کبھار سارا دن ہوٹلوں قہوہ خانوں میں بیٹھ کر اپنی زندگی پر نظر کرتے۔ ڈاکٹر محمد عالم خان کی بے چین روح اسے کبھی چین سے نہیں بیٹھنے دیتی۔ اس نے غلام جسم کی حیثیت سے زندگی کا گہرا مشاہدہ کیا اور قیدی پنچھی کی حیثیت سے ہزاروں خواب دیکھے۔ وہ اپنے نازک ہاتھوں میں خوابوں کی پوٹلی اٹھائے دروازہ دستک دیتا ہے، لیکن اس کے سوالوں کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے، حتیٰ کہ اس کے اپنے پاس بھی نہیں ہے۔ تب شدید سردی کی راتوں میں کربلا کا تہوار آتا ہے اور دھوبی گھاٹ کے کھلے میدان میں وہ الاؤ بن جاتا ہے۔ ڈاکٹر محمد عالم خان نے اپنی کتاب میں جو چند نئے ادبی زاویے کے نام سے موسوم کیے ہیں، ادیبوں سے یہی شکایت کی ہے کہ وہ لکھتے وقت معاشرتی حقائق کو پیش نظر نہیں رکھتے۔ انہوں نے خود کو زیادہ تر نظریاتی مباحث تک محدود کر رکھا ہے۔ اس فطری رجحان نے اس ملک کی رنگا رنگی تہذیبوں اور ثقافتوں سے روشناس کرایا ہے اور دھرتی کے دور دراز علاقوں میں بسنے والے مختلف الخیال لوگوں کے دکھ درد